पूरी हिंदुस्तान की, जहां 50s से पहली क्लास से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन तक एजुकेशन, ये बताया गया कि जम्मू कश्मीर में इंडस्ट्रियां इसलिए नहीं लगती हैं कि बाहर वाला जमीन खरीद नहीं सकता। जम्मू की कठुआ की सबसे बड़ी इंडस्ट्री बिरला की 1963 में 1962 में लगी है। अगर जमीन नहीं खरीद सकता तो बिरला की स्टेट की सबसे बड़ी इंडस्ट्री सामा में, कठुआ में 1962 में कैसे लग सकती? अगर जम्मू और कठुआ और सामा में 13,000 इंडस्ट्रियां हैं, तो अगर बाहर वाला जमीन नहीं खरीद सकता तो ये 13,000 में 1,500, 2,000 जम्मू कश्मीर के लोगों की होंगी और 10-11,000 बाहर के लोग की हैं, तो वो 13,000 इंडस्ट्रियां कैसे बनी? और अगर अब 2.5 साल से यूटी बनी है, तो ये सरकार बता दे कि कौन सी एक इंडस्ट्री बनी है, बल्कि उन 13,000 में से 7,500 बंद हो गई उन 2.5 साल। मेरे कहने का मतलब कि एक माहौल बनाया गया कि जैसे पिछली सरकारें जितनी भी हों 1947 से, वो करप्ट हो, रिश्वतखोर हैं, उन्होंने कुछ किया नहीं भलाई के लिए, लोगों के लिए। तो अब यूटी बन के ये दूध की लहरें चल रही। लेकिन मेरे ख्याल में ये भी अच्छा हुआ, बहुत सारे सियासी पार्टियों को मौका मिला था यहां सरकार चलाने का। कांग्रेस को मिला था, नेशनल कॉन्फ्रेंस को मिला था, पीडीपी को मिला था, फिर मिलजुल के सरकारें चलाने का भी मिला था। एनसी और कांग्रेस, पीडीपी और कांग्रेस, सब पार्टीज को मौका नहीं मिला था। एक पार्टी को नहीं मिला था, बीजेपी को। तो हर इलेक्शन में कहते थे हम दूध की लहरें लाएंगे और यहां खुशहाली होगी, हर घर में रोजगार होगा, बेकारी खत्म होगी। ये भी अच्छा हुआ कि बीजेपी की सरकार बनी। तो अब लोगों के सोचने के लिए, उनको गुमराह करने के लिए अब हमें कोई एडवर्टीजमेंट देने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे लोग पैसा खरीदते हैं, पोस्टर बनाते हैं कि मैं ये करूंगा। अब मेरे ख्याल में इन 70 सालों में सब लोगों को मालूम है कि कौन सच बोलता है, कौन झूठ बोलता है, कौन फरीदी है, कौन धोखे देने वाला है और कौन ईमानदार है, और किसके घर वही है बाप दादा के और किसके पैलेस बन गए, किसके रहने के लिए भी गाड़ी। मैंने आज तक अभी गाड़ी नहीं खरीदी, आपको बताना चाहता हूँ। शायद पहले 80 में एमपी खरीदी थी, उसका लोन उतारने में 15 साल लग गए थे, उसके बाद आज तक नहीं खरीदी। लेकिन मैं देखता हूँ जो आज सरकार में आए हैं, पैलेस भी बने हैं, घर भी बने हैं। हम लोगों के अभी तक घर भी नहीं बने हैं, रिटायरमेंट के बाद अब घर ढूंढ रहे हैं। तो ये भी सब लोगों को मालूम हुआ कि हम जहां थे 40 साल, 30 साल, 50 साल, वहीं आज, और जो अभी थे वो अभी कभी कहाँ पहुंच गए। ये भी लोगों के लिए मेरे ख्याल में देखने के लिए जरूर था। और हम लोगों ने जिसकी तरफ मैं तवज्जो देना चाहूं, हमारी पार्टी या हमारे लीडरों, क्योंकि हमारी तालीम ही ऐसी, जिस लीडर को हम मानते हैं महात्मा गांधी, वो सबसे ज्यादा अपने धर्म पे भरोसा करते थे, पूजा पाठ करते थे, लेकिन हिंदुस्तान में सबसे सेकुलर भी है। क्योंकि नमाज पढ़ने वाले का ये मतलब नहीं है कि वो फिरका परस्त, मंदिर में पूजा करने का ये मतलब नहीं है कि वो फिरका परस्त। मंदिर और पूजा करना, नमाज पढ़ना, ये तो हमारा धर्म है। और कोई भी धर्म, न गीता, न कुरान, न बाइबल, न गुरु ग्रंथ साहब, ये दिखाता है कि दूसरे धर्म से तुम नफरत करो।
ہر دھرم یہی سکھاتا کہ پیار کرو، پریم کرو اور ایک جیسا برتاؤ سب کے ساتھ کرو. اور اس دیش کے جو نرماتا تھے وہ مہاتما گاندھی. ہم مہاتما گاندھی کو ماننے والے، اس لیے ہمارے پاس کوئی تمیز نہیں ہے ہندو اور مسلمان. میرے گھر میں کھانے والا بنانے والا دلدلی ہے، کسی کو کچھ برا لگے. میرے پاس کھانا بنانے والا راجپوت بھی ہے، میرے پاس کھانا بنانے والا برہمن بھی ہے، میرے پاس کھانا بنانے والا مسلمان بھی. اور میں نے جب سے کوئی 30 سال سے 25 سال سے میں نے پوچھا نہیں. کبھی کبھی کوئی دوست کھانے پہ آتا، کوئی ان سے پوچھتا ہے، تب مجھے پتا چلتا. ورنہ میں نے تیلوں کے بارے میں تو 20 25 30 سال کے بعد پڑھا، معلوم ہوا کہ یہ دلت ہے، یہ برہمن ہے، یہ راجپوت ہے. مسلمان کا تو نام سے پتا چلتا تھا، لیکن میں نے نکالا نہیں، میں نے پوچھا نہیں. تو یہ ہمارا، میری سیکورٹی والے میرے خیال میں 100% میرا PSO 18-19 سال سے وہ ہندو ہے، راجپوت ہے. میرے ڈرائیورز سب ہندو ہیں. تو کہاں، اور مجھے کبھی تکلیف نہیں ہوئی، کبھی میں محفوظ ہمیشہ سمجھتا رہا. تو پھر یہ کیوں دراڑیں آ گئے؟ پھر یہ ہندو مسلمان کے نام پہ کیوں الیکشن ہو رہے ہیں؟ کیوں سیاست ہو رہی ہے؟ کیوں یہ کام بانٹے جا رہے ہیں کہ سڑک کا کام ایک کو ملے گا دوسرے کو؟ ہم نے منسٹریاں کی چیف منسٹریاں کی، ہم نے کوئی آفیسر یہ کہہ دے کہ ہم نے کہا کہ یہ ٹھیکہ مسلمان کو دینا یا کانگریس کو دینا یا BJP کیوں نہیں دینا، یہ PDP کو نہیں دینا. کبھی بھی مجھے اپنی تقریریں یاد ہیں کشمیر ویلی کے اندر. کشمیر ویلی کے اندر پہلی تقریر میری چیف منسٹر بننے کے بعد سوپور تحصیل میں ہوئی تھی، اور وہاں میں نے ہندو فرقہ پرستی کو گالیاں نہیں دی، مسلم فرقہ پرستی کو گالیاں دی. میں نے وہاں اپنی تقریر میں کہا کہ ہر انسان کو اسکول کی ضرورت ہے، ہسپتال کی ضرورت ہے، سڑک کی ضرورت ہے، پینے کے پانی کی ضرورت ہے. اور جو انسان، جو لیڈر، جو میری کابینہ میں ہوگا، منسٹر ہوگا، اگر وہ دھرم کی بنیاد پر، ذات کی بنیاد پر، پارٹی بازی کی بنیاد پہ سکول دے گا، ہسپتال دے گا، پانی دے گا، نوکری دے گا، تو وہ میری کابینہ میں رہنے کے قابل نہیں. تو ہمارا تو یہ اصول ہے. لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج اصول ہی بدل گئے، آج سیاست کے اصول بدل گئے. یہ ہمارا ہندوستان جنت ہے، نرک. جو بھی حکمران آتا ہے اس کو اس نرک کو اور اچھا نرک، یہ سرگ بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. لیکن یہاں تو کوشش سرگ کو نرک بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہاں تو ہندو کو مسلمان سے لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہاں تو فارورڈ کو بیکورڈ سے لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہاں تو ایک پارٹی کو بھوکا رہے اور دوسری پارٹی کے پاس پیسے رکھنے کی جگہ نہیں ہو، ایسا ماحول بنایا جائے. یہ کس دھرم میں لکھا ہے؟ ایک محلے میں، ایک گاؤں میں ایک کے ساتھ آپ انصاف کرو گے کیونکہ وہ ایک پارٹی کے ساتھ ہے، دوسرا آپ کی وچاردھارا کو نہیں مانتا ہے، اس لیے کوئی کام نہیں ملے گا، اس کو نوکری نہیں ملے گی، اس کو سڑک کا کام نہیں ملے گا، اس کو روزگار نہیں ملے گی، اس کو ڈاکٹر کا علاج نہیں ملے گا. یہ کون سا ہندوستان؟ یہ ہندوستان کا سپنا مہاتما گاندھی نے نہیں دیکھا. یہ ہندوستان کا سپنا
पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, मौलाना आजाद ने नहीं देखा। ये हमारे जो बुजुर्ग, लाखों की तादाद में किसान, हिंदू, मुसलमान, औरतें, मर्द, बुजुर्ग, टीचर, पेपर लिखने वाले, टेलीविजन तब नहीं था, हिंदी और उर्दू के सब अखबार लिखने वाले, ये जेलों में गए, काला पानी में गए। ये इस तरह का हिंदुस्तान देखने के लिए नहीं गए थे कि यहाँ हम हिंदू और मुसलमान के नाम पे दाल बांटे, अपर कास्ट और लोअर कास्ट के नाम पे सियासत करें, इंसान और इंसान के बीच में हम दरारें डालें, रेत की दीवारें खड़ी करें। इसलिए मैं गुजारिश करता हूँ, ये जो सियासत के लिए, अपनी सियासत के लिए, एमएलए जीतने के लिए, एमपी जीतने के लिए, बीडीसी, डीडीसी जीतने के लिए, कॉर्पोरेशन मेंबर और म्युनिसिपैलिटी जीतने के लिए, ये इंसान और इंसान के बीच में रेत की दीवारें खड़ी कर दे हैं। जब अस्पताल में होते हैं, जब किसी का ऑपरेशन है, तो क्या वो लोग पूछते हैं कि ये किसका है, ये खून किसका है, ये हिंदू का है, ये मुसलमान का है, ये दलित का है, या राजपूत का है? क्योंकि जब जान जा रही है तो उस वक्त नहीं पूछेंगे, लेकिन जब कुछ बांटना है तब पूछ के करेंगे। लिहाजा हम सब, मैं आप सबसे यही गुजारिश करूंगा, यहाँ सब धर्म के, सब जातियों के लोग, सब ट्राइब के लोग हैं। मुझे फख्र है कि इस डिस्ट्रिक्ट डोडा में हम हमेशा मिलजुल के रहे, लेकिन इसको भी बांटा जा रहा है। कॉन्स्टिट्यूंसी, ये इधर वाला कॉन्स्टिट्यूंसी उधर रखो, इधर वाला। अरे आज तक तो हम सब मिलके जो एक दूसरे को वोट देते हैं, हमने तो कभी यहाँ धर्म के नाम पर, जब मैं एमएलए उठा तो अब से भी ज्यादा वोट यही मिले, लेकिन मुसलमानों ने थोड़ी दी। मुसलमानों ने जितने दिए उतने ही हिंदू ने भी दिए। मैं पार्लियामेंट का, लोकसभा का इलेक्शन लड़ा, चिनाब वैली में, वो हिंदू हो, राजपूत हो, ब्राह्मण हो, दलित हो, मुसलमान हो, गुजर हो, नॉन गुजर हो, पहाड़ का हो, कस्बे का हो, सबने डट के वोट दिए। तो मैं चाहता हूं ऐसा ही पूरा हिंदुस्तान बने, जैसा ये हमारा डिस्ट्रिक्ट डोडा है, जहां हम बुनिया, और हमें डिस्ट्रिक्ट डोडा के चिनाब वैली के, हम उसके 3 हिस्से, मुझे अच्छा तो नहीं लगता था चिनाब वैली को बांटने में, लेकिन लोगों को बड़ी तकलीफ होती है, दूर दूर, और तरक्की भी नहीं होती। उससे ये फायदा हुआ कि बहुत सारी डिस्ट्रिक्ट बने, हर डिस्ट्रिक्ट पे, हर जिले एसपी ऑफिस बने, तहसील एजुकेशन ऑफिसर बने, पीडब्ल्यूडी के ऑफिस बने, इरिगेशन के ऑफिस बने, और सोशल वेलफेयर के ऑफिस बने, तो लोगों को डिस्ट्रिक्ट तक पहुंचना आसान हो गया। वरना एक फख्र था डिस्ट्रिक्ट डोडा के, भाई स्टेट का सबसे बड़ा डिस्ट्रिक्ट है, बल्कि हिंदुस्तान का रकबे के हिसाब से, आबादी के हिसाब से नंबर 1 डिस्ट्रिक्ट था। तो मैं तो चाहता था, इसीलिए चिनाब वैली, मैं हमेशा इनको कहता, चिनाब वैली का मतलब है अनडिवाइडेड डिस्ट्रिक्ट डोडा। तो एक अनडिवाइडेड जो हमारी तहसीब है, जो कल्चर है, हिंदू मुस्लिम भाईचारा है, वो इस चिनाब वैली में बिल्कुल बराबर रहना चाहिए। जब भी मैं देखूंगा कि इस चिनाब वैली में ये भी बट रहा है, तो शायद मेरा वो आखिरी दौरा होगा चिनाब वैली का। मैं नहीं चाहता हूं कि यहाँ हमारे भाई बहनें, जिनको हमें मालूम भी नहीं आज हम कितनी हमारी हिंदू माएँ हैं, हमारे दोस्तों की, जिनको हम माँ कहते हैं, बहन कहते हैं, दीदी बोलते हैं, बच्ची बोलते हैं, बेटा बोलते हैं, तो ये ऐसा जन्नत जो ऊपर वाले ने दिया है, उसको हम जानबूझ के घर क्यों बना रहे हैं? भगवान अल्लाह ये तो इतना बड़ा है, जिसने चांद तारे बनाए, जमीन आसमान बनाए, वो तो अगर चाहता तो फिर हिंदू के लिए अलग मुल्क बनाना चाहिए था, मुसलमानों के लिए अलग बनाना चाहिए था, दलित के लिए अलग बनाना चाहिए था, कश्मीरी बोलने वाले गुजर के लिए अलग बनाना चाहिए था। जब इतने खुदा बड़े ने, जिसने पूरी कायनात को पैदा किया है, उसने ये फैसला किया हमने इकट्ठे बैठना है, एक ही दरिया का पानी पीना है, एक ही बावली का पानी पीना है, एक ही चश्मे का पानी पीना है, एक ही खेत का ये बना हुआ अनाज पैदा करना है, एक ही घाट से
اتنا کیا ہے، تو ہم کون ہوتے ہیں کہ جو اللہ کے بھگوان کے جس کی ہم چاہے پوجا کریں مندر میں، مسجد میں، گردوارے میں، ہم کون ہوتے ہیں بانٹنے والے؟ جب بنانے والے نے ہم کو نہیں بانٹا تو جو بنے ہیں ان کو کوئی حق نہیں ہے۔ وہ میرے خیال میں بھگوان کی اور اللہ کے خلاف جا رہے ہیں جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ میرے پاس شکایتیں بہت ہیں، زمین کی شکایتیں، خالصہ زمین بھی دی، حالانکہ قانون بنا ہے پارلیمنٹ کے اندر، جب وہ قانون یہاں لاگو نہیں ہوا تو آج کی سرکار کہتی تھی اس کو لاگو کرو، اب جب آٹومیٹکلی لاگو ہوا تو ان سے چھین لیں۔ پارلیمنٹ میں قانون بنا ہے 2006 میں، جب یو پی اے کی سرکار کہ جتنے بھی پہاڑ میں، جنگل میں اور سرکاری زمین پہ لوگ ہیں شیڈول ٹرائب، وہ ہندو ہیں یا مسلمان، گجر بکروال ہیں یا ہمارے ہندو بھائی گدی بھائی، ان کو وہاں گھر بنانے کا، ان کو کھیتی کرنے کا پورا حق ہے۔ یہ قانون بنا، اور جس وقت یہاں یو ٹی بنی تو وہ قانون آٹومیٹکلی یہاں لاگو ہو گیا، چاہے ہم نے الگ سے بنایا لیکن یو ٹی بننے کے بعد وہ خود بخود یہاں لاگو ہو گیا۔ اب پورے ہندوستان میں ہے، بی جے پی کی سرکاروں میں ہے، گجرات میں ہے، مدھیہ پردیش میں ہے، بہار میں ہے، جہاں، لیکن جموں کشمیر میں ہونے نہیں دیں گے۔ یہ دو قانون کیسے ہندوستان؟ مودی صاحب تو باتیں ہیں، بولتے ہیں ایک قانون، لیکن جموں کشمیر کے لیے وہ کوئی قانون نہیں ہندوستان کا لاگو۔ یہ بہت افسوس کی بات ہے، اس کے لیے ہماری جدوجہد جاری رہے گی۔ یہ انصاف کی بات ہے، جیسے سروری صاحب کہتے تھے، یہ خالی مسلم کا بھی بات نہیں ہے، جہاں جس کی آبادی ہے، جہاں ہندو ہے وہاں اس کو یہ زمین ملی ہے، جہاں مسلمان ہے وہاں مسلمان ہے، جہاں کشمیری ہے، جو گجر ہے، سب کو ملی۔ یہ زمین سب سے زیادہ ہندوستان میں کم اگر ہے تو جموں کشمیر، رقبہ بہت ہے لیکن ہماری 70-80% پہاڑ ہے، 80% تو ہمارے پہاڑ ہے، باقی جو 20% ہے اس میں ہمارے مکانات ہیں، اس میں قصبے ہیں، شہر ہیں، گاؤں ہیں، اس میں اسکول ہیں، ڈسپنسریاں ہیں، اس میں ریلوے، اس میں سڑکیں، کل ہم 5-6% ہمارے پاس فیصدی زمین ہے، اور وہ بھی جیسے باقی ہندوستان کے لوگوں میں آنگن ہوتا ہے اتنی تو ہمارے کھیت، اس کھیت پہ کیسے زندہ رہیں؟ اور 80% ہماری زمین پہاڑ اور سرکاری زمین ہے، جنگلات ہے، اسی سے تو لینا ہے۔ آدمی کے لیے جنگلات ہے، جنگلات کے لیے آدمی نہیں، آدمی کو زندہ رکھیں اس کے لیے جنگلات، لیکن یہاں عجیب بات ہو رہی ہے، جنگل کے لیے آدمی مر جائے لیکن جنگل رہنا چاہیے۔ جیسے بار بار میں پارلیمنٹ میں کہتا تھا بی جے پی کو ہر بار کہ تمہیں جموں کشمیر کے پہاڑ چاہیے، لوگ نہیں چاہیے، لیکن ہمیں لوگ بھی چاہیے اور پہاڑ بھی چاہیے، تو یہ دونوں نہیں ہو سکتے۔ تو یہ تمام چیزیں ہم لوگوں نے مل کے اکٹھے ہو گئے۔ یہ کسی طبقے کی لڑائی نہیں ہے، یہ کسی دھرم کی لڑائی نہیں ہے، یہ کسی فرقے کی لڑائی نہیں ہے، یہ اپنے حق کی لڑائی ہے، جموں کشمیر کے لوگوں کے، ان کی زندگی کے لیے لڑائی۔ یہاں پانی نہیں ہے، شرم کی بات ہے کہ پورا جموں کشمیر پانی ہی پانی ہے لیکن پینے کے لیے پانی نہیں۔ یہاں نوکریاں تو سوال ہی نہیں ہے، روزگار کے کوئی ذریعے نہیں ہے۔ پانی ہے، ہاتھ اٹھاؤ کہ نہ نہیں ہے، کتنے اٹھاؤ گے بیچاروں سے، اب ہاتھ اٹھانے کی ہمت نہیں ہے۔ یہاں دیکھو آنگن واڑی لڑکیاں رو رہی ہیں، یہاں دیکھائیے وہ آنگن واڑی کی اسکیم ہماری تھی، آج سے 30-35 سال پہلے کی،
हमने ये दूसरी यूपीए में हमने बनाई है दूसरी स्कीम सेहत की, इसकी आशा वर्कर्स की, वो भी सड़कों पे है, डॉक्टर सड़कों पे है, मेडिकल ट्रेनिंग जिन्होंने की है कंपाउंडर की वो सड़कों पे है, रहबरे खेल वाले वो सड़कों पे है। तो एक तो कोई तबका हो नौजवानों का कि जिसको रोजगार मिला, किसी को रोजगार नहीं मिला। बेकारी और बेरोजगारी इतनी बढ़ गई है और महंगाई आसमान को छू रही है। चूल्हे का गैस देखिए, पेट्रोल देखिए, डीजल देखिए, केरोसिन ऑयल देखिए, दालें देखिए, टमाटर देखिए, सब्जियां देखिए, गोश्त देखिए, वो 400, 500 तक हो गया, 600 तक हो गया, 300 रुपए से कोई चीज नहीं। मैं सोचता हूं कि जम्मू कश्मीर वाले लोग आज से 4-5 साल पहले तक जैसे थे उससे 30 साल पहले पीछे चले गए। और खास तौर से जो पहाड़ी इलाके हैं जहां उनको जमीन नहीं है बल्कि नौकरी पर पेशा है या सड़क पे काम करते हैं, ये तमाम चीजें न होने की वजह से बेकारी बहुत बढ़ गई है। हम अपनी ये जद्दोजहद जारी रखेंगे जब तक स्टेट नहीं बनेगी और जब तक इलेक्शन नहीं होंगे। जब तक इलेक्शन के बाद ये स्टेट हुड हमको पूरी नहीं मिलेगी तब तक हम अपना हक मांगने के लिए अपनी जद्दोजहद सब हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई अपनी जद्दोजहद कायम रखेंगे। इन अल्फाज के साथ मैं आप सबको और खास तौर से सुरूरी साहब को और इनके सभी साथियों को जिन्होंने बहुत ही लगन से, मेहनत से ये आज की मीटिंग की है, उनको बहुत बहुत मुबारक देता हूँ। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।